बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। गुलामी नामंजूर के स्लोगन के साथ जी कप्तान साहब ने ना जेल से इमरान खान साहब ने अप्रूवल दिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्ले के निशान के साथ मैदान में उतरने जा रही है जी। और बल्ले का निशान आपको पता है सुप्रीम कोर्ट के अंदर मौजूद है। और लेकिन इस दौरान कार्रवाई में जो तरद्दुद हुआ उससे मुतल्लिक तो मैंने आपको डेफिनेटली बताना है। राजा रियाज साहब का सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुनहर रुकन जो मुस्लिम लीग नून के अहम तरीन रहनुमा हैं, उन्होंने इलेक्शन से दस्तबरदारी इख्तियार कर ली है। उसकी कुछ तफसील मैंने आपको बतानी है। और गौहर अयूब साहब के घर पर हमला, और ये हमला आवर कौन थे और ये निकाब पोश कौन थे, उसकी कुछ तफसीलात सामने आई हैं जी। और इसका इल्ज़ाम पुलिस ने अपने सर पे लिया, उसकी कुछ डिटेल्स हैं। इमरान खान साहब ने जेल से बड़ी तगड़ी स्टेटमेंट दे दी है जी, मुकम्मल तौर पर। यानी कहीं से भी नहीं लग रहा है यार कि खान साहब जेल के अंदर हैं। और सारे कज़िये शेख रशीद से लेकर सारे मामलात उन्होंने क्लियर कर दी कि शेख रशीद के ख़िलाफ़ कैंडिडेट क्यों खड़ा किया, और इसके अलावा मुज़ाकरात के हवाले से भी उन्होंने कुछ चीज़ें बताई। ये सारी चीज़ें एक के बाद एक आपके सामने रख देता हूँ। तो सबसे पहले जी आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो केस है बल्ले का इंतखाबी निशान, वो ज़ेर समात है। लेकिन आज दौरान समात बैरिस्टर गौहर खान साहब ने चीफ जस्टिस को बताया कि जी मेरे घर पर 4 डाले आए हैं, मेरे घर पर तोड़ फोड़ की गई है, मेरे बेटे को भतीजे को तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। बहरहाल ये तो उन्होंने किया क्योंकि आखिरी वक्त तक खैर बल्ले के निशान पर तो दमा चौकड़ी मची रही थी और वहाँ से बहुत से मामला कन्विंसिंग भी हो रहे थे। लेकिन जब ये खबर आई कि ताकत का इस्तेमाल आखिरी वक्त तक जारी है जी, किसी तरीके से तोड़ना है मरोड़ना है, और सुप्रीम कोर्ट ने इस समात के दौरान ही अचानक जब बैरिस्टर गौहर साहब रोस्ट्रम पे आए तो बड़ी बात बन गई ना। तो उन्होंने जब कहा कि मेरे घर पर पुलिस ने हमला कर दिया है, निकाब पोश डाले आ गए और मेरे बेटे भतीजे को मारा, तो चीफ जस्टिस एडिशनल अटर्नी जनरल को रोस्ट्रम पर बुला लिया। उन्होंने कहा अगर ऐसा हुआ तो ये नहीं होना चाहिए, इसकी तहकीकात करें। तो बहरहाल पता चला जी बैरिस्टर गौहर साहब फ़ौरन घर से गए और घर गए अदालत छोड़ के। पता चला जी कागजात, लैपटॉप और दीगर चीज़ें वो 4 डालों में निकाब पोश लेके गए हैं। और फिर उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू भी कहा कि 4 डालों में निकाब पोश मेरे घर पर आए थे। बहरहाल हालात बहुत संगीन है, पुलिस तदीद कर रही है और उन्होंने कहते हैं हमने किसी किस्म का कोई तशद्दुद नहीं किया। यहाँ तक भी कह रहे हैं IG साहब के मुझे तो मालूम ही नहीं, हमें तो मालूम ही नहीं था कि बैरिस्टर गौहर का घर है, हम तो किसी इश्तिहारी को ढूंढने के लिए गए थे और ये मामूल की कार्रवाई है। तो पुलिस का IG तक ये कह रहा है। और बहरहाल डेफिनेटली ये डालों से और निकाब पोशों से सब वाकिफ़ है। और फिर पुलिस ने IG ने ये सारा अपने मत्थे लिया। लेट्स सी देखें क्या होगा। लेकिन बहरहाल ये हालात इस बात का तकाजा कर रहे हैं कि मामलात गैर मामूली हैं। हर एक ने प्लान B, C और D वगैरह ये सारे के सारे बनाए हुए हैं। उधर मैं चौधरी फैमिली के लिए कोई अच्छी खबर है और कुछ बुरी वो बता दूँ, फिर आखिर में इमरान खान साहब से मुतल्लिक बता दूँ कि जी मोनस इलाही साहब के जी आम इंतखाबात में ट्रिब्यूनल ने उनका फैसला कागजात नामजदगी नामंजूर किए थे, उससे पहले ROs ने किए थे। तो उस दोनों के इन अहकामात को बरकरार रखा है जी। जस्टिस बाकर नचवी साहब की सरबराही में हाई कोर्ट का 3 रुकनी बेंच था, उन्होंने ट्रिब्यूनल के फैसले को बरकरार रखते हुए NA 64, 69, PP 32, PP 34 से कागजात जमा कराए थे। वो दोनों जगहों से 5 जगह से नामंजूर कर लिए गए। हाँ अच्छी खबर ये उनकी वालदा कैसरा इलाही जो है परवेज़ इलाही साहब की ज़ौजा, उनको 2 हल्के NA 64 और PP 32 से कागजात उनके मंजूर कर लिए हैं। और यहाँ तो ये चीज़ है। उधर फैसलाबाद से राजा रियाज साहब ने इलेक्शन से दस्तबरदारी का ऐलान किया जी। उन्हें कभी तबीयत ख़राब नहीं रहती और उनको पता है तबीयत उनकी ख़राब क्यों है। और वो कहते हैं कि इस सिलसिले में पार्टी को आगाह कर दिया। अब शेर के निशान पर जो है ना मेरा बेटा राजा दानियाल इलेक्शन लड़ेगा। तो वो अपनी नई पोत तैयार कर, उनको बहुत अच्छे से पता है। मैं लिख के दे रहा हूँ जनाब, इन तमाम अफराद से मुतल्लिक़ इलेक्शन जीत के दिखाएँ, ये इलेक्शन जीत के दिखाएँ, नवाब शेर वसीर हों ये हों। पाकिस्तान की इमाम इतनी बेवकूफ़ नहीं है जितना इन लोगों ने समझ लिया है। तो बहरहाल यहाँ तक सब चीज़ें तो चल रही है। उधर मैं ज़रा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से मुतल्लिक़ आपको बताना जी, उन्होंने जी आज 10 नुकात पेश किए इलेक्शन के हवाले से। और उस 10 नुकात में एक अंसर ख़ास किस्म का है कि जैसे कोई खैराती मामला चल रहे हैं और पाकिस्तान को ये सारी चीज़ें उन्होंने पीपल्स पार्टी ने देनी है, लेकिन किस तरह देनी है इसके मुतल्लिक नहीं बताया। मैं सारे पॉइंट्स आपके सामने रखना चाहता हूँ क्योंकि मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर चाहिए। वो कहते हैं पाकिस्तान में तनख्वाहों को 5 सालों में दोगुना करेंगे, कैसे करेंगे ये नहीं बताते। गरीब तबके के लिए 300 यूनिट सोलर एनर्जी का इंतजाम करेंगे, कैसे करेंगे, माल कहाँ से आएगा, नो बॉडी नोज़। यकसा म्यारी तालीम के मंसूबे पेश करेंगे, आज तक ज़िंदगी में कर सके ये मुझे बताइएगा। घोष स्कूल सबसे ज़्यादा सिंध के अंदर है। पूरे पाकिस्तान में सेहत का मुफ्त निज़ाम नाफिज करेंगे, कैसे, ये कहाँ से आएगा,
کل تو 70 کروڑ ملے IMF سے، ادھر تک پاکستان قرضے کے اندر ہے، یہ کہاں سے کریں گے؟ پورے پاکستان میں انہوں نے کہا سلام متاثرین کو گھر بنا کر دیں گے اور کچی آبادیوں کے مکینوں کو مالکانہ حقوق فراہم کریں گے. کیسے؟ جیب سے پیسے دے رہے ہیں؟ یہ پوچھنا ہے. غریب عوام کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، کسان کارڈ کا اجرا، ملک بھر کے تمام مزدوروں کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ کارڈ، نوجوانوں کو یوتھ کارڈ، یعنی وہ تمام چیزیں جو خیراتی ہیں وہ انہوں نے کرنی ہے، لیکن یہ نہیں بتا رہے کہ یہ دیں گے کیسے، کیونکہ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ جب تک کوئی جماعت، اور اسپیشلی پیپلز پارٹی کی جماعت، انڈسٹری کے فروغ کے لیے، ایکسپورٹ کے فروغ کے لیے، زراعت کے فروغ کے لیے کچھ کہے. یہ تو ساری بھیک ہے، یہ تو مزید اپاہج اور لاغر بنانے والی بات ہے عوام کو، کیونکہ یہ ہو ہی نہیں سکتا. تو وہ کہتے ہیں کیا مانگے 2 روٹیاں، تو یہ 2 روٹیوں والا کام ہے. تو بہرحال شاید ہماری عوام اتنی معصوم ہے کہ وہ ان تمام وعدوں پہ آئیں، لیکن زیادہ مناسب یہ ہوتا کہ وہ بتاتے کہ میں پاکستان کی ایکسپورٹ کو کہاں تک لے کے جانا چاہ رہا ہوں، وہ مجھے بتاتے کہ پاکستان کی انڈسٹری کو میں کہاں تک لے کے جانا، وہ بتاتے کہ اسٹاک ایکسچینج کو میں کہاں تک لے کے جانا. کیونکہ جب یہ مضبوط ہوں گے تو پاکستان میں یہ تمام سبسڈی، خیرات، منتھلی انکم دوگنا، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، 300 یونٹ فری، یہ تب دیے جائیں گے. یہ 1 یونٹ نہیں فری دے سکتے ابھی، جب تک یہ اس طرح کا پلان دیں گے نہیں. بہرحال یہاں چل رہی ہے. اب آج ذرا میں عمران خان صاحب کے اس بیان کے اوپر. عمران خان صاحب کی آج پھر صحافیوں سے گوشہ خانہ کے کیس میں ملاقات ہوئی تھی، انٹریکشن ہوئی صحافیوں سے. انہوں نے عمران خان صاحب نے کئی سوالوں کے جواب دیے، جس کی تشنگی تھی وہ ختم کی. انہوں نے کہا ہمارا بلے کا جو کیس ہے وہ سپریم کورٹ میں، لیکن میں نواز شریف کو اچھی طرح سے جانتا ہوں کہ وہ 2 امپائرز کے بغیر نہیں کھیل سکتا. اس نے 2 امپائر رکھے ہوئے، ایک تو سیاست میں اور ایک کسی ادارے میں. انہوں نے کہا وہ اس کے بغیر نہیں کھیل سکتا. انہوں نے کہا یہ لندن پلان کے تحت نواز شریف کو گارنٹی ملی تھی، جس کے بعد ہی نواز شریف پاکستان واپس آئے ہیں. انہوں نے کہا ہمارا الیکشن کا جو سلوگن ہے وہ ہے غلامی نامنظور. یہ کلک کیا چھکا ہے، یہ جی یہ غلامی نامنظور کرنا. یہ کوئی ایک ایسا شخص بھی نہیں ہے جو اس کو ڈینائی کر سکے. اور اس قسم کی زخمی پارٹی کا ووٹر اور سپورٹر اس کو بہت اچھے سے اس کو لینا بھی جانتا ہے، اور اس کو جسے کہتے ہیں نا پینیٹریٹ کرنا بھی جانتا ہے اس لوگوں کو کہ غلامی نامنظور. تو یہاں تھا شیخ رشید صاحب سے متعلق انہیں سوال ان سے ہوا کہ آپ نے شیخ رشید کی حمایت کیوں ختم کر دی تھی، ان کے مقابلے میں اپنا کینڈیڈیٹ کیوں کھڑا کیا. تو انہوں نے کہا ایک اصول وضع کیا تھا کہ جس نے بھی پارٹی کے خلاف پریس کانفرنس کی اس کو ٹکٹ نہیں دیں گے. تو شیخ رشید بھی اسی اصول کے تحت ہے. مسرت جمشید چیمہ اور دیگر جتنے بھی افراد ہیں ان تمام کو ٹکٹ دینے سے اس لیے منع کیا کہ انہوں نے پارٹی کے خلاف پریس کانفرنس کی تھی یا ویڈیو پیغام دیا تھا یا ٹی وی انٹرویو دیا تھا. ان تمام افراد کو اسی تکڑی کے اندر تولا گیا جہاں شیخ رشید صاحب تھے. تو یار بڑی بات ہے ایسے موقع پر جب اسی لیے تو کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب سیاستدان نہیں ہیں. عمران خان صاحب ایک اچھے لیڈر تھے، کیونکہ سیاستدان کمپرومائز کرتے ہیں. عمران خان صاحب ان چیزوں پہ کمپرومائز کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. پہلے انہوں نے کلیئر کر دیا، جس پہ شیخ رشید صاحب کہتے ہیں مجھے نہیں پتا میری کیا غلطی ہے، لیکن میں اپنی دوستی پوری نبھاؤں گا. ان کا صبح ویڈیو پیغام آیا تھا جس کے بعد عمران خان صاحب سے یہ سوال کیا گیا تھا. یہ بھی سوال ان سے کیا گیا کہ آپ سے ابھی تک کسی نے کوئی مذاکرات کیے ہیں یا مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں. تو عمران خان صاحب نے کہا کہ 18 ماہ پہلے کہا تھا کہ مذاکرات کریں گے، لیکن اب کس سے مذاکرات کروں اور کیوں کروں؟ صرف ایک بات تو مذاکرات ہو سکتی ہے کہ ملک میں صاف شفاف انتخابات ہونے چاہیے. بہرحال جو مرضی کر لیں، میں آخری بال تک لڑوں گا، ہم آخری بال تک لڑیں گے، یہی میرا پارٹی کو پیغام بھی ہے. اور 2018 کے حوالے سے کہا گیا کہ جو اس وقت RTS بٹھا کے آپ کو مسند پہ بٹھایا گیا تھا. انہوں نے کہا نہیں، 2018 میں ہماری نشستیں کم کی گئی تھی، ہم نے اس سے زیادہ لینی تھی اور نشستیں کم کر کے ہمیں پسایا گیا تھا. پھر یعنی ہم نے MQM کی طرف بھی گئے، پھر ہم باپ پارٹی کی طرف بھی گئے، ہم نے مختلف لوگوں کو پھر جہاز اڑا کے بھی شامل کیا کیونکہ ہمارے مینڈیٹ کو کم کیا گیا تھا. تو یہ انہوں نے بولا. اور رہی بات غیر ملکی آرٹیکل کے حوالے سے جو اکانومسٹ میں چھپا تھا، اس کی تشنگی بھی انہوں نے مکمل ختم کی. انہوں نے کہا وکلا کو زبانی میں نے وہ آرٹیکل ڈکٹیٹ کرایا تھا اور ان کو میں نے کہا تھا کہ میرے سابق ویلاگ سے بھی چیزیں اٹھا لیں، تو جس کی بنا پر یہ چھپا ہے. تو خان صاحب تگڑے ہو کے کھڑے ہیں، اتنا میں آپ کو بتا دوں. آپ بتائیں یہ صحیح ہے؟ کمنٹ سیکشن میں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.